अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक एतबार से देखा जाए तो दोराहे पर खड़ी है, बल्कि जिस तरह से वकला ने इसको लूट का माल समझकर इसके ऊपर मल मार लिया है, लगता ये है कि वो दोबारा से इसको इमरान खान के हवाले नहीं करेंगे। और ये तहरीक इंसाफ जो है अब असल में बार एसोसिएशन बन गई है, क्योंकि इसके अंदर एक वकील अंदर जाता है, दूसरा बाहर निकलता है, तो तीसरा अंदर चला जाता है। अब आप देखिए, शेर अफजल मरवत आए, उन्होंने कोई कहानी सुनाई, उसके बाद लतीफ़ खोसा आए, उन्होंने एक और कहानी सुना दी, फिर अली ज़फ़र आए, उन्होंने तीसरी कहानी सुना दी, फिर बाबर अवान आ गए, उन्होंने चौथी कहानी सुना दी। तो ऐसा लगता है कि ये जूतियों में दाल बटने जा रही है। किसी भी सियासी जमात के ऊपर जब ऐसा वक्त आ जाए कि उसका जो असल चेयरमैन है उसको रिमूव किया जाए, और फिर दूसरा इमरान खान के आगे उसकी अपनी कही हुई बातें आ रही हैं। इमरान खान कहते थे कि इस मुल्क के अंदर मौरूसियत है, इस मुल्क के अंदर ख़ानदानी सियासत है और मैं ऐसा नहीं करूँगा। और आज जबकि वो एक बंद गली में जा चुके हैं, फंस चुके हैं, तो वहाँ जब तक फंसे हुए हैं तब तक पार्टी को चलाने के लिए वो पार्टी को अपने एतमाद के अहल खाना के हवाले नहीं कर सकते। उसके बरक्स जो अली गौहर ख़ान हैं उनके हवाले किया गया है, जो कि 2008 में पीपल्स पार्टी की टिकट पर इलेक्शन लड़े थे और इलेक्शन हार गए थे केपी से। तो ये एक बात। दूसरी बात ये है कि ख़ुद पार्टी के अंदर से जो सियासी लोग हैं वो इस फ़ैसले को तस्लीम करने को तैयार नहीं है, बल्कि इसके ऊपर बहुत वो तनकीद कर रहे हैं कि आपने एक सियासी जमात को एक प्रोफेशनल वकील के हवाले कर दिया है। और इस मुल्क के अंदर जो वकला हैं वो उन्होंने बहुत सारी पार्टियां बनाई हैं, मासवाए जुल्फ़िकार अली भुट्टो और कायद आज़म के कोई और काबिल ज़िक्र वकील ऐसा नहीं है जिसने पार्टी को कामयाबी से चला लिया हो। इसलिए कि वकील जो है उसका बहुत सारा वक्त जो है वो वकालत के धंधे में गुजर जाता है, और उसके लिए वो लिबर्टी और वो फ्रीडम नहीं होता है कि वो पार्टी को उस अंदाज से चला सके। फिर सियासी लोगों का जो अंदाज़ अतवार होता है, हम वकला के हवाले से तो आप देख लीजिए ना, सुबह सवेरे सूटड बूटड होकर टाई लगाकर निकल आते हैं और फिर सारा दिन चाहे सड़कों पर फिरते रहें, कोई नहीं पूछेगा कि तू किधर वेला फिर रहे हैं, इससे वो यही समझेंगे किसी काम से ही घूम रहा है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये जो वकला के हवाले करना पड़ा है, ये इमरान खान को दरअसल अपने कहा जो है ना वो उसकी सज़ा मिल रही है। सियासत के अंदर देखिए ये बात बहुत ज़रूरी होती है कि आपको अपने एतमाद के लोगों को तफवीज़ करना पड़ता है, डेलीगेट करना पड़ता है पावर्स को। ऐसा नहीं होता है कि उसके अंदर किसी दफ्तर की तरह या किसी इदारे की तरह जो कुर्सी है उसके कोई रूल्स और रेगुलेशंस तय होते हैं, जो उसके ऊपर आकर बैठता है वो उन रूल्स और रेगुलेशंस के तहत इदारे को चलाता है। लेकिन सियासी जमातों के अंदर वो चूँकि पब्लिक के साथ बराह रास्त डीलिंग होती है, पब्लिक की अपनी डिमांड होती है, पब्लिक के अपने मुतालबे होते हैं, पब्लिक की अपनी डिज़ायर्स होती हैं, पब्लिक अपनी तरह से सोच रही होती है, वो किसी कायदे कानून की पाबंद नहीं होती है। इसलिए सियासी जमातों को अमूमी तौर पर बरे सग़ीर के अंदर और फिर इवन यूरोप में भी आप, और इवन आप अगर अमेरिका में भी देख लें तो वहाँ पर भी असल में एक कॉन्टीन्यूटी ऑफ लीडरशिप बनानी पड़ती है। अब जिस तरह से केयर टेकर चेयरमैन अली गौहर ख़ान को लगाने की बातें हो रही हैं, उसके ऊपर जिस तरह से अभी बाबर अवान ने कहा है कि अभी तो इलेक्शन होना है, अभी तो पार्टी चेयरमैन का फ़ैसला होना है, और इसी तरह से पार्टी के अंदर से कहा गया था कि ये -1 की बात जो आगे की है लतीफ़ खोसा साहब ने, इसमें कोई वज़न नहीं है, इमरान खान ही पार्टी के चेयरमैन है, और ये फ़ैसला ही अभी नहीं हुआ है कि किसने पार्टी का चेयरमैनशिप का इलेक्शन लड़ना है। फिर अली ज़फ़र आ गए और उन्होंने, तो इस एतबार से लगता है कि ये जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो बेवा हो गई है। और ये जो वो कहते हैं कि वो जो बेवा है, ये जो रंडी है, वो तो रंडापा काट सकती है लेकिन इर्द गिर्द के लोग नहीं काटने देते। तो इमरान खान ने अगर इस किस्म की बातें ना की होती कि ख़ानदानी सियासत में पाकिस्तानी सियासत फंसी है, मौरूसी सियासत में फंसी है, तो आज वो बड़े आराम से अलीमा ख़ान को या बुशरा बीबी को उसकी चेयरमैनशिप दे सकते थे, और वो एक सिंबल के तौर पर मौजूद रहती कि वो इमरान खान की एक बहन है, एक इमरान खान की अहलिया हैं, और उनके होते हुए
پارٹی کے اندر وہ مزید توڑ پھوڑ اور وہ تقسیم کا عمل نہیں ہونا تھا جو کہ علی گوہر خان کے پارٹی کے چیئرمین بن جانے کی وجہ سے 2 دسمبر کو جو انتخابات ہوں گے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے انٹرا پارٹی کے، تو وہ پارٹی کے اندر انتخابات کے بعد جب علی گوہر خان اس کے چیئرمین بن جائیں گے تو پارٹی کا شرازہ جو ہے اس کو اکٹھا رکھنا علی گوہر خان کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ باتیں آ رہی تھیں کہ جناب اس حوالے سے شاہ محمود قریشی جو ہیں ان کو یہ ذمہ داری مل سکتی ہے، پھر یہ خبریں آنے لگیں کہ یہ اسد عمر کو یہ ذمہ داری مل سکتی ہے، پھر پرویز خٹک صاحب کے حوالے سے ایسی باتیں آئیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی بات درست ثابت نہ ہوئی۔ اور عمران خان کے بہاف پر جس طرح سے کل آ کر لطیف کھوسہ نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ -1 جو ہے وہ نہیں ہوگا، جن کی خواہش ہے وہ ناکام ہوں گے اور عمران خان ہی انٹرا پارٹی الیکشن میں چیئرمین شپ کے امیدوار ہوں گے، جو کہ ابھی ان الفاظ کی گونج بھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ اس کے اوپر ایک نیا موقف سامنے آ گیا۔ تو اس اعتبار سے پاکستان تحریک انصاف بحیثیت ایک سیاسی جماعت کے ایک بڑی مشکل صورتحال سے دوچار کھڑی ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ وہ فورسز جو کہ ابھی بھی عمران خان کو ریلیونٹ رکھنا چاہتی ہیں، جو ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کا جو پوٹینشل ہے اس کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے پاکستان کے اندر تقسیم کی سیاست، تفریق کی سیاست اور ڈیوائڈ اینڈ رول کی سیاست کو پنپنا دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے مقابلے میں جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اپنے پتے جو ہیں وہ بڑے دھیان سے کھیل رہی ہے۔ مثال کے طور پر جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ نومبر کے شروع میں باتیں آنا شروع ہو گئی تھی کہ عمران خان وسط نومبر میں رہا ہو سکتے ہیں، اور پھر اسی حوالے سے یہ تھا کہ ان کی بیل لی جا سکتی ہے، اور پھر یہ آیا کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک خاص بات اہم تھی جو میں ابھی تھوڑا سا سکپ کر رہا ہوں لیکن وہ میرے ذہن میں آ جائے گی کہ خان صاحب نے پھر یہ تھا کہ ان کا نام جو تھا وہ ECL میں ڈالنے کی بھی خبر بھی آئی کہ اس کی بھی منظوری دی گئی ہے کہ ان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر ڈال دیا گیا، وچ اگین سجیسٹس کہ دراصل وہ کسی وقت بھی باہر آ سکتے ہیں۔ اب اگر عمران خان نومبر کا مہینہ سارا گزر گیا ہے اور اس طرح سے ابھی تک خیر کسی بھی سیاسی جماعت نے ماسوائے پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنی الیکشن کیمپین کو نہیں بنایا ہے، اور اگلے 1-2 ہفتوں میں اگلے 1-1.5 ہفتے میں کہہ لیجئے 8 دسمبر تک غالباً جو انتخابی شیڈول سامنے آ جائے گا، اور اگر عمران خان تب بھی باہر نہیں آتے ہیں تو پھر یہ جو افواہ سازی کا عمل شروع ہوا ہے کہ ملک کے اندر انتخابات ڈیلے ہو سکتے ہیں، تو اس سے انتخابات کو متنازع کرنے کا ایک عمل جو ہے وہ شروع کیا جا سکتا ہے، جسے عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ ملک کے اندر ایک سرکس لگائی گئی ہے، اور میڈیا اس کا بنیادی طور پر سب سے بڑا ذمہ دار بن کر سامنے آیا ہے کہ جو اس قسم کی باتیں کر رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں جی افواہ پھیلی ہوئی ہے، یہ نہیں بتاتے کہ افواہ کس نے پھیلائی ہے، کون ان کو کہہ رہا ہے، بس افواہ پھیلی ہوئی کر کے یہ باتیں کیے جا رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو رہا۔ گویا کہ عمران خان کو جو قوتیں کام کر رہی ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طرح آ کر الیکشن کنٹیسٹ کر سکیں، وہ اس حد تک تیار ہیں کہ اگر عمران خان باہر نہیں آ پاتے تو پھر الیکشن کے پورے عمل کو، الیکشن کے پورے پروسیس کو متنازع کر دیا جائے۔ جبکہ دوسری جانب جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر جو توہین عدالت کا ایک کیس پڑا ہوا اور ایک ان کی انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے پڑا ہوا تھا، تو جو وہ فیصلہ لے لیا ہے اس سے دوبارہ PTI کو مشکل میں ڈال دیا ہے۔ تو PTI جو ہے وہ اس وقت امید و بیم ہے اور نہیں ہے، اور یقینی اور بے یقینی کے گرداب میں پھنسی ہوئی ہے، اور اس دوران میں عمران خان جو ہیں ہتھل ہو چکے ہیں، وہ چاروں شانے چت ہو چکے ہیں، اور ان کا جتنا دبدبہ تھا، جتنا روب تھا، وہ اس کا ایک مظہر تو دیکھنے کو ملا الیکشن کمیشن میں جب توہین عدالت کی آج کارروائی ہوئی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان کو پیش نہیں کیا جا رہا سرکار کی طرف سے، تو ممبر جو الیکشن کمیشن تھے بلوچستان کے، انہوں نے کہا کہ پہلے آپ نہیں پیش کرتے تھے، اب وہ پیش نہیں ہونے دے رہے ہیں۔ وہ تو اس کے اوپر وہ جو ان کے ترجمان ہیں شعیب شاہین صاحب، انہوں نے کہا جی آپ تو بڑا بااختیار ادارہ ہیں، تو اس کے اوپر دوبارہ ممبر نے کہا کہ بھئی آپ تو ہمارے خلاف باتیں کرتے تھے اور ہمیں کسی باغ کی مولی نہیں سمجھتے تھے، آج آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ بڑے بااختیار ہو گئے ہیں۔ اور اسی طرح سے پھر عمران خان سے جو وکلاء باہر آ کر بات کر رہے ہیں، سوال یہ ہے کہ کیا اندر ان کی عمران خان سے ملاقات ہوتی بھی ہے یا نہیں ہوتی ہے؟ وہ باہر آ کر جس طرح سے انہوں نے اپنی اپنی زبان بولی ہے، اپنا اپنا موقف دیا ہے،
है वो जो वड़गिया साहब हैं, वो उन्होंने आकर एक बात की, लतीफ़ खोसा ने दूसरी बात की, बाबर अवान तीसरी कर रहे हैं, अली ज़फ़र चौथी कर रहे हैं। तो ये कहीं सुपरिटेंडेंट जेल से मिलके तो नहीं सारी बातें किए जा रहे। तो ये भी अभी तक कोई क्लियर नहीं है कि क्या वाकई जो कुछ बातें बाहर आकर वकला करते हैं वो इमरान खान के बिहाफ पर होती हैं या सुपरिटेंडेंट जेल के बिहाफ पर होती हैं। तो इस एतबार से PTI और इमरान खान इस वक्त अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, और अगर अगला इंतखाब हो गया और ये अपनी सर्वाइवल की जंग ही लड़ते रह गए तो फिर PTI जो है दोबारा से 32 नशिस्तों की जमात बनकर रह जाएगी। शुक्रिया।